बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, क्या कभी आपने सोचा है कि अल्लाह तबारक व ताला कुरान मजीद में बयान फरमाते हैं कि मैंने ज़मीन व आसमान को 6 दिनों में बनाया और 7वें दिन अपने अर्श पर जाकर ठहरा। इसी तरह अल्लाह ताला ने हमें जो हफ्ते की तकसीम दी उसमें हफ्ते के 7 दिन हैं और इन दिनों में जुमअतुल मुबारक बाबरकत दिन और बाकी अय्याम का सरदार दिन बनाया है। दौरान हज व उम्रा अल्लाह ताला के घर के तवाफ़ का हुक्म भी 7 मरतबा दिया गया और 7 मरतबा ही सफ़ा व मरवा पहाड़ी के चक्कर लगाने का हुक्म भी दिया गया। और दौरान हज शैतान के अलामती पिलर्स को 7 कंकरियां मारने का भी हुक्म दिया गया है। नाज़रीन कराम, सूरह फातिहा जिसको हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह शिफा के नाम से भी जिक्र किया, इस सूरह को कुरान करीम और तौहीद की बुनियाद कहा जाता है और इसे मुसलमान एक दिन में कम से कम 5 औकात में हर नमाज में पढ़ता है। और ये इतनी अहम सूरत है कि इसे नमाज फ़र्ज़ हो, सुन्नत, नफल या नमाज हाजत, ये सूरह हर रकत में फ़र्ज़ है। इसको पढ़े बगैर किसी भी मुसलमान की नमाज अदा नहीं होती। अब इस सूरह की आयात को देखा जाए तो उसकी आयात की तादाद भी 7 है। हदीस शरीफ में आया है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी करीम सफ़र के दौरान एक जगह अपनी सवारी से उतरे तो करीब ही एक और शख्स भी अपनी सवारी से उतर गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ मतवज्जो हुए और फरमाया, क्या मैं तुम्हें कुरान मजीद के अफजल हिस्से के बारे में ना बताऊं? उसने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह ज़रूर बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा की तिलावत फरमाई। इसी तरह पुल सरात पर आखिर 7 मराहिल ही क्यों, हर मुसलमान बच्चे को 7 साल की उम्र में ही नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया है। इसी तरह जहन्नुम के दरवाजे भी 7 हैं और उसके दर्जे भी 7 हैं। कुरान मजीद की सूरह अल तलाक आयत नंबर 12 में इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ही तो है जिसने 7 आसमान पैदा किए और ऐसी ही ज़मीनें, उनमें अल्लाह के हुक्म उतरते रहते हैं ताकि तुम जान लो कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है और ये कि अल्लाह अपने इल्म से हर चीज़ पर अहाता किए हुए है। इसी तरह एक और जगह इरशाद बारी ताला है, और तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए। इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने के फ़िरौन मिस्र को ख्वाब में 7 मोटी ताज़ी और 7 दुबली पतली लागर गायें दिखाई गई थी। इसी तरह कौम आद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 7 रातों तक मुसलसल अजाब में मुब्तला रखा। और अगर गौर करें तो हमारी ज़मीन पर मौजूद कौसो कज़ा में भी बुनियादी 7 रंग ही हैं। हमारी ज़मीन भी 7 बरे आज़मों पर मुश्तमिल है और समंदरों की तादाद भी 7 है। नाज़रीन कराम, आखिरी 7 नंबर में ऐसी क्या ख़ास बात है कि कुरान मजीद के हर अहम वाक़े के अंदर और हमारी कायनात की बनावट के अंदर हमें देखने और सुनने को मिलता है। यकीनन इस नंबर 7 में कोई न कोई राज पोशीदा है जिसे अभी तक हम नहीं जानते। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बार बार तहकीक का हुक्म फरमाया है, सो इसी नीयत से ये वीडियो बनाने की अपने ताईं कोशिश की जा रही है। कुरान मजीद में नंबर 1 के बाद सबसे ज़्यादा रिपीट होने वाला नंबर 7 ही है और हकीकत ये है कि हमारी कायनात का सारा निज़ाम एटॉमिक लेवल से लेकर कायनात की मुकम्मल तरतीब तक सब एक ख़ास किस्म की मैथमेटिकल नंबर्स की तरतीब से डिज़ाइन किया गया है। हमारी कायनात में मौजूद हर चीज़ की अपनी एक लैंग्वेज होती है और कायनात की ज़बान यही नंबर्स हैं। हमारी ये कायनात फिबोनाची नंबर्स की तरतीब पर बनाई गई है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने भी सुबह सुबह अजवा खजूर के 7 दाने खा लिए उस पर सारा दिन किसी किस्म का जहर या जादू टोना असर ना करेगा। इसी तरह नंबर 7 कुरान मजीद में 28 मरतबा आया है, जो कि 4 और 7 का मल्टीपल है। नाज़रीन कराम, आप में से कई दोस्तों के जहन में ये भी आया होगा कि अल्लाह ने इंसानों को अपनी इबादत के लिए बनाया है और इंसानों को नेक अमल की तलकीन की है। अगर सिर्फ यही बात थी तो फिर कुरान मजीद में आयात की मखसूस तरतीब और उन नंबर्स का क्या मकसद हो सकता है? यकीनन अल्लाह ने इस कायनात को बग़ैर मकसद के नहीं बनाया और ना ही कुरान मजीद में आयात की मखसूस तरतीब बग़ैर मकसद के नाजिल फरमाई है। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में नंबर 7 एक हैरान कुन नंबर है। ये नंबर इंसानी फ़ायदे के लिए तरतीब दिया गया है और ये नंबर आज की मॉडर्न दुनिया में भी अपने रूहानी असरात के साथ मौजूद है।
یہ آج کل کے عام انسانوں کی زندگی میں بھی اپنا خاص مقام رکھتا ہے۔ مثلاً آج کی جدید سائنس کی تحقیق نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہماری زمین کی 7 لیئرز ہیں اور زمین کے نیچے بھی 7 لیئرز ہیں۔ ان باتوں سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ نمبر 7 ہماری زندگی میں کتنا اہم ہے۔ ناظرین، اگر آپ غور کریں تو جب ایک مسلمان سجدے میں جاتا ہے تو وہ اپنے جسم کے 7 اعضاء کو زمین پر لگاتا ہے، جس میں 2 پاؤں، 2 گھٹنے، 2 ہاتھ اور ایک چہرہ۔ قرآن مجید میں نمبر 7 باقی تمام نمبرز سے بالکل الگ اہمیت رکھتا ہے۔ قرآن مجید میں سب سے پہلے نمبر 7 کا ذکر دوسری سورہ البقرہ کی آیت نمبر 29 میں آیا ہے، جس میں اللہ رب العزت نے 7 آسمانوں کا ذکر فرمایا ہے، جبکہ نمبر 7 کا ذکر آخری مرتبہ 78ویں سورہ کی 12ویں آیت میں آیا ہے، اور اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں کا ذکر فرمایا ہے۔ اب غور کرنے کی بات ہے کہ دوسری سورہ اور 78ویں سورہ کے درمیان 75 صورتیں باقی بچتی ہیں، اور اگر 7 اور 5 کو جمع کریں تو عدد 12 آتا ہے، اور اسی آیت میں 7 آسمانوں کا ذکر آیا ہے۔ اب اگر کوئی اسے اتفاق سمجھتا ہے تو اس کی حیرانگی میں اضافہ کرتا چلوں اور بتاتا چلوں کہ قرآن مجید میں 7 نمبر کا ذکر جہاں سب سے پہلے ہوا ہے اور جس جگہ آخری مرتبہ استعمال ہوا ہے، ان کے درمیان ٹوٹل 5649 آیات ہیں، اور یہ نمبر بھی 7 کا ہی ملٹیپل ہے۔ اگر نمبر 7 کو 807 سے ملٹیپلائی کریں گے تو جواب 5649 ہی آئے گا۔ اسی طرح قرآن مجید میں دوسری سورہ کی 29ویں آیت میں سب سے پہلے ذکر آیا ہے، یعنی اس آیت سے پہلے 28 آیات ہیں، اور یہ بھی 7 ہی کا ملٹیپل ہے۔ اب اگر اس سورہ پر غور کیا جائے کہ جہاں آخری مرتبہ نمبر 7 کا ذکر ہوا ہے، تو ناظرین آپ یہ جان کر مزید حیرت میں ڈوب جائیں گے کہ قرآن مجید کی اس سورہ کی 40 آیات ہیں، اور جس آیت میں نمبر 7 کا ذکر آیا ہے یہ بھی سورہ کی 12ویں آیت ہے، یعنی اس سورہ کی اگلی آیات کی تعداد 28 بنتی ہے، جو ایک بار پھر 7 کا ملٹیپل ہے۔ ناظرین کرام، نمبرز کی یہ ترتیب قرآن مجید کی عظمت کا منہ بولتا ثبوت ہے، اور اس بات کی گواہی ہے کہ یہ کتاب کسی انسان نے نہیں لکھی، کہ کوئی انسان جتنا بھی قابل ہو وہ ایسی ترتیب نہیں دے سکتا۔ ناظرین، اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ قرآن مجید کی اس ترتیب کا مطلب کیا ہے؟ تو میرے خیال میں اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان نمبرز کو شامل کیا ہے، جس کا ایک مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہے، جو نبی آخری الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اور ایسی کتاب کبھی بھی کوئی انسان نہیں لکھ سکتا۔ اور ایسی ہی آیت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نازل فرمائی۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 88 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، کہہ دو کہ اگر انسان اور جن اس بات پر جمع ہو جائیں کہ اس قرآن جیسا بنا لائیں تو اس جیسا نہ بنا سکیں گے، اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوں۔ ناظرین کرام، ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ان نمبرز کا انسانی خوش قسمتی سے کوئی تعلق نہیں، یعنی ہمارے معاشرے میں لوگ ان نمبرز کو اپنے لیے لکی سمجھتے ہیں۔ ایک حدیث شریف میں آیا ہے کہ جس شخص کو بدفعلی اپنی حاجات سے روک دے تو اس نے شرک کیا۔ قرآن کریم میں موجود نمبر 7 کی سچائی ہمیں خدائے واحد کے موجود ہونے کی دلیل دیتی ہے، اور جو لوگ قرآن مجید کو اللہ کا کلام نہیں سمجھتے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے پیش کیے گئے یہ نمبر 7 کے معجزات کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید عربی زبان میں نازل فرمایا، اور یقیناً آپ کے علم میں ہوگا کہ عربی زبان کے حروف تہجی کی تعداد 28 ہے، یعنی 7 ضرب 4 جو کہ 28 بنتے ہیں۔ قرآن مجید کی وہ صورتیں جن کی آیات 7 سے ملٹیپلائی ہوتی ہیں، ان کی تعداد 14 ہے، جو کہ پھر 7 کا ملٹیپل ہے۔ اب نمبر 7 کی یہ نومیرک ترتیب ایک اتفاق ہے یا یہ ان لوگوں کے لیے کھلی نشانی ہے جو قرآن مجید کو اللہ کا کلام نہیں سمجھتے؟ ناظرین کرام، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔